माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अब हमारी इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। खतीब जैसलमेर शेर सिकंदरी हजरत अल्लामा मौलाना पठान साहब सिकंदरी और हजरत मौलाना कारी याकूब साहब बरियाड़ा, ये दोनों हमारे बीच में तशरीफ लाए। वक्त की नजाकत को देखते हुए मैं हजरत की बारगाह में इतना ही कहूंगा कि खतीबों को तो होना चाहिए नाजा किताबत पर, खतीबों को तो होना चाहिए नाजा किताबत पर। तेरी शान खिताबत पे खिताबत नाज करती है, तेरी शान खिताबत पर खिताबत नाज करती है। हजरत का इस्तेमाल नारे तकबीर नारे रिसालत से करें। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नाराए रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, हजरत मौलाना पठान साहब सिकंदरी, कारी याकूब साहब बरियाड़ा, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप भाइयों से पहले तो मेरी गुजारिश है कि आप दिल जमी के साथ थोड़ी देर के लिए तशरीफ रखें। आज बड़ी खुशी हो रही मुझे कि हमारे मुसलमान भाइयों के साथ में हमारे गैर मुस्लिम भाई भी आज हमारे नबी के जलसे में, मैंने जब देखा तो दिल में बड़ी खुशी हुई। हमारी ये मोहब्बत जो है ये सदा सलामत रहे। ये मेरे नबी ने हमें पैगाम दिया है, जो पैगाम अभी मैं इंशाअल्लाह आपको सुनाऊंगा, मगर आपसे पहले वादा लेता हूं कि आप भूख तो नहीं लगी है ना, थोड़ी देर बर्दाश्त कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला। काफी दूर से चल करके आपके पास हाजिर आया हूं, तो सब्र करें। माशाअल्लाह अगर इधर गर्मी है तो इधर तशरीफ लेके आ जाए आप लोग, अगर इधर तावड़ा हो तो इधर आ जाए आप लोग, इधर आ जाए। मैं दोबारा सलाम करता हूँ, आप सभी लोग सलाम का जवाब दें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन वअला आलिहि वअस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम वसदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम। वनहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम बुजुर्गों, अजीज बच्चों, नौजवान साथियों, आइए कुछ जिक्र करने से पहले हम और आप मिलकर गुंबद खजरा में आराम फरमाने वाले आका, दोनों जहां के मालिको मुख्तार हबीब परवरदिगार हज़रत सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार में दुरूद और सलाम का हदिया पेश करें, मोहब्बत से पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, सलातन व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह।
ایک مرتبہ محبت کے ساتھ نبی اور آل نبی کے دربار میں درود پاک پیش فرمائیں، پڑھے بلند آواز سے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم، صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اسٹیج پر ہمارے علماء کرام کا نورانی قافلہ جلوہ بار ہے۔ میرے محب گرامی حضرت قاری عبدالشکور صاحب، قاری محمد انور صاحب، مولانا اللہ بخش صاحب اور جتنے بھی میرے علماء کرام ہیں، سب قابل تعریف اور سب الحمدللہ عزت مآب شخصیات ہیں۔ میں سب کی تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنی دیر انہوں نے الحمدللہ اس پروگرام کو چلایا، اور آپ کے یہاں کے پیش امام جو ابھی بہترین انداز میں آپ کے سامنے نعت نبی پیش کر رہے تھے، مجھ سے پیش رو جنہوں نے بھی خطاب کیا، نعت پڑھی، ذکر کیا، اللہ قبول فرمائے۔ میرے ساتھ میں ہمارے عزیزم قاری محمد یعقوب صاحب سکندری، مولانا امیر الدین صاحب، قاری الیاس صاحب، اتنی بھی جماعت یہ بیٹھی، یہ علماء کرام ہیں، یہ آپ کی خدمت میں حاضر آئے۔ صبر کریں، اور میرے رب نے قرآن میں فرمایا ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ خدا کی ذات ہے۔ مجھے حقیقت میں آج آپ کے سامنے بولنے میں خوشی ہو رہی ہے، کیونکہ خدا جسے چاہتا ہے وہ اس مجلس میں بیٹھتا ہے۔ اب یہاں 2 4 10 جتنے بھی ہمارے بھائی بیٹھے ہیں، اب وہ جس برادری سے بھی تعلق رکھتے ہوں، راجپوت برادری سے ہوں، چاہے کسی بھی برادری سے ہوں، مگر ہمارے نبی پاک نے فرمایا کہ پڑوسی آپ کا کوئی بھی ہو وہ آپ کا بھائی ہے، وہ آپ کا بھائی ہے۔ مگر آج آپ کے اس جلسے کے اندر آپ اپنے نبی کا ذکر کر رہے ہیں، اور ہمارا مذہب یہ سکھاتا ہے کہ کسی کی مذہب کے ساتھ کوئی چھیڑ خانی نہ کرے، وہی اچھا انسان ہے۔ جو جس کے مذہب میں تعلق رکھتا ہے اس کے مذہب والے کو سلام، وہ اپنا کام کرے، اپنا کام کریں گے۔ لیکن اپنے بزرگ لوگ جو تھے، ابھی تو سوشل میڈیا کا دور ہے، قاری صاحب تشریف فرما ہے کہ سوشل میڈیا میں نوجوان ینگ لوگ جو ہیں وہ تھوڑا غلط راہ روی کی طرف چل رہے ہیں، مگر ہمارے باپ دادا اور ابھی بھی آپ کی عمر کے جو بزرگ ہیں، وہ اگر خوشی ہوتی تھی یا غمی، الحمدللہ وہ ایک ہی تھالی میں بیٹھ کر کے کھانا تناول فرمایا کرتے تھے۔ وہ میں نے پورے مہینے میں چاروں طرف تقریریں کی، لیکن آج جب میں نے دیکھا کہ کھیتا سر کی سرزمین میں ہمارے بھائیوں کے ساتھ ہمارے وہ بھائی بھی تشریف فرمائے، میں قسم سے دل کی گہرائیوں کے ساتھ ان کا استقبال کرتا ہوں اور انہیں خیر مقدم کہتا ہوں کہ آپ ہمارے یہاں پر تشریف لائے، پدارے۔ ہم دل کی گہرائیوں کے ساتھ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور ہمارے نبی نے فرمایا کہ آپ ہمارے گاؤں کے سرپنچ صاحب بھی تشریف فرما ہیں، اور کافی دیر سے یہ آپ کی ملن ساری ہے نا، یہ میرے نبی کا پیغام ہے کہ اگر پڑوسی، اگر کوئی تمہارا غیر بھائی بھی ہے اور تم کھانا پکا رہے ہو تو میرے نبی نے فرمایا اس میں 2 لوٹے پانی اور ڈال دو، کہیں پڑوسی بھوکا تو نہیں سو رہا۔ یہ پیغام آج نہیں، میں میرے سرپنچ صاحبان اور میرے ہندو بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں، میرے بھائیوں سے، کہ یہ پیغام اسلام کے بانی سیدنا محمد رسول اللہ جس کا ہم جلسہ منا رہے ہیں، اس نے ابھی نہیں، آج سے 1500 سال پہلے کہا، پہلے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس میں کوئی پڑوس بھائی، اس میں یہ نہیں لکھا مسلمان ہو، فلاں آدمی ہو، کا لکھا صرف پڑوسی کوئی بھی ہو، تو رات کو جب تم سو تو ان کے بچوں کے بارے میں بھی پوچھو کہ تم نے کھانا کھایا کہ نہیں کھایا۔ اس لیے 2 لوٹے پانی زیادہ ڈالو اور ان سے پوچھو کہیں تمہارے بھائی پڑوس میں بھوکے تو نہیں سو رہے۔ یہ ہمارا دین ہے، یہ ہمارا اسلام ہے، یہ ہمارا مذہب ہے، اور یہی پیغام آج سے 1500 سال پہلے آمنہ کے لال نے دیا۔
جس کا ہم اور آپ جلسہ منا رہے ہیں. نماز کو تھوڑا پڑھا بھی دو, تھوڑا ٹھیک کر دو, اس مائک کو بند کر دو. درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات, بس تھوڑی دیر چند باتیں آپ کی لیے ضروری جو ہے وہ میں رکھوں گا. الحمدللہ یہاں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں وہ چاہے وہ پیران پاگارا کی مرید ہوں, چاہے جیلانی بادشاہ کے مرید ہوں, کوئی بھی ہوں, مگر اللہ والوں سے نسبت ہے. کہہ دو سبحان اللہ. اللہ والوں سے نسبت ہے, اور یہ نسبت تمہیں جنت میں لے جائے گی. اور سب سے بڑی نسبت ہماری ہونی چاہیے دونوں جہاں کے سردار امام الانبیاء سے, جو دونوں جہاں کے سردار ہیں. اس کو ٹھیک کر دو, سردار ہیں. اللہ کے نبی کے پیارے دیوانوں, آج الحمدللہ آواز بڑھا دو, اللہ کے نبی دونوں جہاں کے سردار کی زندگی, اگر پوری زندگی ہم اگر بیان کریں, ذکر سنائیں, ان کی سادگی کے بارے میں, ان کے کسی بھی کمال کے بارے میں اگر ہم سنائیں تو زندگی تو ختم ہو سکتی ہے, مگر میرے نبی کی تعریف کبھی پوری ختم نہیں ہو سکتی. تو آپ گھبرائیں مت کہ پتہ نہیں مولوی صاحب 1 بج گئی ہے, کب چھوڑیں گے, کب ہم اپنے کام پہ جائیں گے. مگر میں بتانا چاہتا ہوں, قسم بازو لا شریک کی اس مجلس میں آپ بیٹھے ہیں, اور آپ کے ساتھ میں رحمت کے فرشتے آپ سے چوگنے بیٹھے ہیں, اور وہ دیکھ رہے ہیں, وہ لکھ رہے ہیں. علماء اکرام کی موجودگی میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں آہستہ آہستہ آپ کو یہ باتیں بتاؤں تاکہ آپ کے پلے کچھ نہ کچھ پڑ جائے, تو یہ ہمارا مقصد حل ہو جائے. دیکھیے, آدمی جو کوئی چیز سمجھ لے اس پہ عمل کرے تو کامیاب ہے, اور اگر گھنٹوں دیر تقریر کریں, چلائیں, اور آپ بھی نہیں مانے, نہ مجھے سمجھ میں آئے نہ آپ کو سمجھ میں آئے, تو پھر تقریر کرنا کوئی کام نہیں, کوئی کمال نہیں ہے. تو میں بتانا چاہتا ہوں میرے نوجوان بھائیوں کو, بزرگوں کو, کہ ہمارے نبی کیا ہے, زندہ ہے. کہہ دو سبحان اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ کلمہ ہے نا. اب علماء اکرام سے پوچھیں اس کا مطلب کیا ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ آخری نبی ہے, برگزیدہ رسول ہے. تو ہمارے نبی کیا ہے, اپنے قبر اپنے روزے کے اندر زندہ ہے. اگر آپ یہاں کھیتا سر کی سرزمین میں بیٹھ کر کے نبی کا جشن میلاد منا رہے ہیں, اور آقا مدینے میں رہ کر کے بھی تمہیں دیکھ رہے ہیں. تم نے جو ابھی درود پڑھا, نعت پڑھی, حقیقت میں میرے آقا نے تمہارا ذکر سن لیا, تمہارا ذکر سن لیا. کیوں نہیں؟ اس لیے کہ ہمارے نبی کیا ہے, زندہ ہے. کہہ دو سبحان اللہ. ہمارے نبی کیا ہے, زندہ ہے. آئے ہائے. اور ہم پھر, میرے کو ابھی میرے عزیز نے بتایا کہ یہاں پیران پاگارا کی مرید رہتے ہیں, اور حضرت پیران پیر دستگیر کے دیوانے رہتے ہیں. ارے اپنی مریدی پہ ناز کریں. پیران پاگارا جن کا ذکر کریں وہ امام حسین شہید اعظم کی اولاد ہیں, اور پیران پیر دستگیر حضرت سیدنا بڑے شہزادے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک کی نسل سے پیران پیر دستگیر اور ان کی اولاد ہیں. دونوں یہ آنکھ, ایک یہ آنکھ دوسری یہ آنکھ, دونوں آنکھیں پیاری ایک نہیں ہے. اب کس میں لگاؤ گے, کسی میں نہیں. اس لیے کہ آنکھیں جو ہوتی ہیں بڑی قیمتی ہوتی ہیں. تو میرے نبی کے دیوانے, چاہے حضرت امام حسن ہو, چاہے حضرت امام حسین کی ذات ہو, دونوں سر کے تاج ہیں, اور ان کی اولاد ہمارے لیے دونوں کی دونوں سر کی تاج ہیں. ہم پیران پاگارا سے بھی محبت کرتے ہیں, ہم پیران پیر دستگیر جیلان کے بادشاہ سے بھی محبت کرتے ہیں, ہر ولی سے, ہر بھائی سے محبت کرتے ہیں. یہی پیغام ہمارے نبی نے دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور ہم کیا بات کریں محبوب سبحانی کی. سبحان اللہ. یہ مہینہ تو میرے نبی کا چل رہا ہے. مجھے اولیاء اکرام کی شان میں ان کی کرامتیں ابھی نہیں بیان کرنی, لیکن کچھ اشعار سن لیں
जिस मुर्शिद की मुरीद हो उस मुर्शिद की शान में चंद अशार सुन ले, मोहब्बत इसके साथ में फरमाए सुभान अल्लाह। पगरो सांजो पगदार आए, पगरो सांजो पगदार जिए, पगरो सांजो, कहना सुभान अल्लाह। पगदार जिए निर्मल सदाई, नंगदार जिए पगरो सांजो, पगरो सांजो। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। उलमाए इकराम तशरीफ फरमाए, हमारे और आपके नबी ने अगर अफजल जिक्र अगर किसी बताया है तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को सारे जिक्रों से अफजल जिक्र जो है वो मेरे नबी का जिक्र यही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, जो हमें सुबह भी पढ़ना चाहिए, शाम को भी पढ़ना चाहिए। एक आदमी का इंतकाल हुआ, रिवायत में मिलता है, उसे कब्र में रख दिया गया, अजाब के फरिश्ते आ गए तकलीफ पहुंचाने के लिए, मगर उनका कोई रिश्तेदार था, उसने देखा कि इसने कोई बड़ा कमाल तो दुनिया में रहते हुए नहीं किया, उसने तस्बीह ली और पढ़ना शुरू कर दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता रहा, 1000 बार पढ़ा और फिर हाथ उठाए, ऐ मेरे रब्बे कबीर, तू अकमुल हाकिमीन रब है, ऐ मेरे मौला तेरी बारगाह में मैं अर्ज करता हूँ, इसके अमल न जाने कैसे थे, लेकिन ऐ बारी ताला मैंने तेरे इस कलमे को पढ़ा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, इस कलमे के सदके मौला इस दुनिया से जाने वाले की मग़फ़िरत फरमा दी। तो कब्र से आवाज आती है और कब्र देखने वाले देखते हैं कि उसकी कब्र में नूरुल्लाह नूर बन जाती है, कब्र में नूर की बारिश हो जाती है। पूछने वाले पूछते हैं कि खुदा के बंदे, तूने नमाजें तो कम पढ़ी, तूने जिक्र तो कम किया था, फिर ये नूर कहां से आया? कहा मेरा रिश्तेदार था, उसने मेरे लिए 1000 मरतबा कलमा खुदा का पढ़ करके खुदा से दुआ की, रब को रहम आ गया और मेरी बख्शिश का जरिया बन गया। सुभान अल्लाह। ये कलमा कब पढ़ेंगे? जब मदरसे में दीन पढ़ाने के लिए कारी अब्दुल शकूर साहब जैसे उलमा इकराम के पास अपने बच्चों को छोड़ेंगे, दीन पढ़ाने के लिए अपने बच्चों को रसूलुल्लाह के किले में छोड़ेंगे, तो उनको पता चलेगा कलमा क्या है, नबी का नाम क्या है, नबी के वफादार यारों का नाम क्या है, अपने मुर्शिद का नाम क्या है, ये वो बताएंगे। और मरने के बाद यही अल्लाह का कुरान तुम्हें काम आएगा। रहमत वाले नबी का महीना है, जिक्र जो कर रहे हैं रहमत वाले नबी का। हमारे नबी हर वक्त तुम्हारा ख्याल रखते हुए दुनिया से पर्दा फरमाया। बचपन गुजरा तो भी तुम्हारी याद, जवानी गुजरी तो भी तुम्हारी याद, बुढ़ापा आया तो भी तुम्हारी याद। मेरे रब ने कुरान में क्या फरमाया? ऐ मेरे महबूब, हमने आपको नहीं भेजा मगर सारे जहान के लिए रहमत बना करके भेजा। आसरा तो ये है, दुआ यही करते हैं और करनी भी सुन्नियों को, आशिके रसूलों को इसी तरीके से करनी चाहिए। मौला हमारी नमाजें तो बड़ी नहीं, जिक्र तो बड़ा नहीं, फिक्र तो बड़ी नहीं, मगर सबका उस आमना के लाल का है जिसने काबे पे तवाफ किया। तकलीफ देने वालों ने तकलीफ दी, लेकिन पहाड़ों में छुप छुप करके जिस जात ने रो करके खुदा से इस उम्मत के लिए मग़फ़िरत की दुआ की, वो हजरत अब्दुल्ला के लगते जिगर आमना के लाल है। बस वही वसीला है, उसी के सदके अल्लाह माफ फरमाए है। और आशिक रसूल ये फरमाते हैं, खिल गई हर कली हर शजर झूम उठा। जब मेरे नबी तशरीफ लाए तो ये जो दरख्त है ना, ये भी खिलने लगे, कलियां चकने लगी, परिंदे उड़ने लगे, अंधेरा जो था वो नूर में बदल गया। कहने सुभान अल्लाह। मैं बड़े की इज्जत थी, मैं छोटे का एहतराम था,
نہ ماں کی شان کی عظمت کا پتا تھا، نہ اپنے پڑوسی کا خیال تھا، نہ کسی اور چیز کا پتا تھا. یہ فرق بتایا تو حضرت آمنہ کے لال نے بتایا. تو ہمیں ان کی سیرت کو اپنانا چاہیے، ہمیں عمل کرنا چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق، ان کی سیرت کے مطابق زندگی بسر کرنی چاہیے، اور جو ہمیں راستہ دیا اسی راستے کو اپنانا چاہیے. اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے، ذکر نہیں کریں گے، قرآن نہیں پڑھیں گے، ادب نہیں کریں گے، تو کبھی کامیاب نہیں ہوں گے. یہ نماز میرے آقا کے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ قرآن یہ دل کا سرور ہے. اگر قرآن اپنے بچے کو پڑھا کر کے تو دیکھو، تم حدیث علماء اکرام سے پوچھو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ کل شین قلب، عربی علماء اکرام جانتے ہیں، یہ کل شین قلب. اب آپ ابھی تک نہیں سمجھے، اب میں ترجمہ سمجھاتا ہوں. یہ کل شین قلب ولی قرآن قلب سورہ یاسین. ہر دل کے لیے، ہر قلب کے لیے ایک دل ہے، مگر قرآن کا دل سورہ یاسین ہے. کہہ دو سبحان اللہ. ہر چیز کے لیے ایک دل ہے، مگر قرآن کا دل سورہ یاسین ہے. ہر چیز کے لیے ایک ماں ہے، مگر سورہ فاتحہ ام القرآن ہے. اب آپ کہیں گے مولوی صاحب بیمار ہیں کیا کریں؟ تو میرے نبی نے فرمایا کہ 7 مرتبہ آپ الحمد شریف پڑھ کر کے آپ پانی میں دم کر کے پی لیں. ایک مرتبہ آپ اگر روح بھی نکل رہی ہے تو بھی سانس تمہارا رک جائے گا اور شفا مل جائے گی. رب نے قرآن میں شفا رکھی ہے. مگر بچوں کو ہم بھیجتے ہی نہیں. یہ ننھی ننھی بچیاں، یہ بچے، یہ پیاری بچیاں مدرسے میں پڑھتی ہیں. ان بچیوں کی عزت کیا کرو. ایک روایت میں سناتا ہوں، ان بچیوں کی قدر کرو. بچوں سے زیادہ ان نیاڑی جو ہے نا بچی، اس کی قدر کرنا میرے نبی نے سکھایا. ایک روایت میں بتاتا ہوں، اپنے یہاں جہالت بہت ہے، ابھی علم کی شکشا کی کمی ہے. آپ اسکول بچوں کو بھیجو، مدرسے میں بچوں کو بھیجو، اسکول میں پڑھاؤ، اس میں تعلیم دے کر کے ان کو روشن کر دو. وہ تمہارا نام بھی کمائے گا، تمہارے ماں باپ کا نام روشن کرے گا، پریوار کا نام روشن کرے گا، اور تمہاری دونوں جہاں کو کامیاب کر دے گا. اب لوگ کہتے ہیں بچی کو صاحب کیا پڑھائے؟ بچی کو قرآن پڑھا دو. فائدہ کیا؟ اب سنیں فائدہ، ذرا غور سے سنیں. یہ بچیاں جو آپ کو بھوکے کے اندر دکھ رہی نا، ان بچیوں سے میرے آقا نے پیار فرمایا. پرانا وقت تھا نا جب میرے نبی نہیں آئے، اس سے پہلے ان بچیوں کو گڈھا کھود کر کے اندر دفن کرتے تھے. لیکن جیسے ہی امام الانبیاء دنیا میں تشریف لائے تو میرے آقا نے ان کو کلیجے سے لگایا، اپنی بیٹی اماں فاطمہ زہرا کو سینے سے لگایا. اور اگر اپنی بیٹی آتی تھی تو آقا قسم بہادر شریف کی اٹھ جاتے تھے، استقبال کرتے تھے، ویلکم کہتے تھے، اور اپنے پاس 4 پائی پہ اپنی بیٹی کو بٹھاتے تھے. کہتے تھے یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، یہ میرے دل کا کلیجہ ہے. بیٹی سے زیادہ پیار اپنی بچی کو دیتے تھے. یہ اپنے دین کے اندر پیغام ملتا ہے. اللہ کے نبی کے دیوانوں سنو، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اماں فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ کی شان نرالی ہے، انہوں نے ادب سکھایا. بچی کے بارے میں دیکھو تعلیم. ایک بچی تھی جس کو اپنے والد نے کیا پڑھایا؟ قرآن. رسول پاک کی حدیث پڑھائی. ذرا سنیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں اور توجہ دلائیں اپنے بچوں کو پڑھانے کی. یہ میرے قاری محمد یعقوب صاحب، ان کے ساتھ کل سے ہم نکلے ہیں، کئی مدرسوں کو چیک کیا، وہ بچے اور بچیاں الحمدللہ بہترین طریقے سے پڑھ رہی ہیں. اور قاری عبدالشکور صاحب، یہ جتنی بھی ٹیم بیٹی ہے، مولانا اللہ بخش قاری محمد انور صاحب، جتنے بھی حضرات ہیں یہ دین پڑھا رہے ہیں. اللہ ان کو اور دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. اب آپ کہیں گے مولوی صاحب کیا فائدہ بچیوں کو پڑھانے کا؟ اب سنو، ایک بچی جس کو باپ نے چھوڑا مدرسے میں، اس نے قرآن پڑھ لیا، حدیث پڑھ لی، نکاح ہو گیا. بچی کی عمر 20 سال ہو جائے، اس سے بلوغت کی حد سے پہلے اس کا باپ کو چاہیے نکاح کر دے. بچی کبھی زبان سے نہیں کہے گی. اس مسئلے کو غور سے سنیں. بچی بڑی ہو جاتی ہے، آپسی جھگڑوں کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے کو جب تک راضی نہیں کرتے تب تک نکاح نہیں کرتے.
बच्ची कभी जबान से कहेगी मेरे नबी की तालीम को पढ़ो? अरे बच्ची कभी जबान से नहीं कहेगी अरे अब्बा मुझे घर से विदा कर ले, खामोश रह करके सब्र करेगी। अब सुनो, बच्ची ने कुरान पढ़ा था, वक्त पे बाप ने निकाह किया, अपने ससुराल चली गई। शोहर की खिदमत करना उस बच्ची के लिए, औरत के लिए जरूरी होता है। वो खिदमत करती थी। अब आज तो ऐसा दौर आ गया हर कौम में, चाहे मुसलमान हो, हमारा पड़ोसी गैर मुस्लिम भाई हो, हर जगह ये हाल हो गया है। अल्लाह राम फरमाए। अच्छा, बच्चों को तालीम दो, लेकिन पीछे निगाह भी रखो, कंट्रोल रखो। और बच्ची चाहे किसी की हो, मैं मेरे इन भाइयों से कहना चाहता हूँ, मजहब हमारे के अंदर ये हाल है कि अगर चाहे अपनी बच्ची हो, चाहे गैर मुस्लिम भाई की बच्ची हो, नजर उठा करके गैर महरम बच्ची की तरफ देखना नाजायज और हराम है। अगर देखना है तो देखना पड़ेगा, बड़ी है तो मेरी माँ है, अगर छोटी है तो मेरी बच्ची है, अगर उससे बड़ी है तो मेरी बहन है। अगर ये नजर है तो इस्लाम इजाजत देता है, वरना तेरी निगाह भी इस पर नहीं पड़नी चाहिए। ये हमारे मजहब ने सिखाया। बच्ची की शादी हो गई, भेज दिया, उसका वालिद आपकी तरह बुजुर्ग था, उम्र कितनी हो गई? 80 साल बाप की उम्र हो गई थी। उसको बीमारी लगी, सकरात लगी, मौत के करीब उसकी हालत हो गई। तो अपने यहाँ गांव का ढलना है नहीं रिवाज, गांव के लोग होते हैं, दूसरे गांव जाते हैं तो पैगाम कारी साहब देते हैं साथ में कि भाई तुम जा रहे हो उस गांव खेतासर या बिखोड़ाई, वहां मेरी बच्ची है, उसे पैगाम दे देना कि तुम्हारे बाप की तबीयत अलील है और तुम उनको इयादत करने के लिए घर आ जाओ। अगर दूसरे को कह देते हैं तो एक आदमी जाने वाला गया, पैगाम दिया था साथ में, उसने जाकर के बाहर खड़े रह करके कहा कि माई आपके वालिद की तबीयत अलील है, बस माचे पे चारपाई पे है, तकलीफ है, अभी उसकी रूह निकले, ये हाल है। आपको ये पैगाम पहुंचाया, आप चलो उनको देख लो। तो अपन कहते हैं ना कि भाई आखिरी वक्त है, चलो माँ बाप को देखते हैं, यही हाल है। लेकिन शरीयत का मसला सुनो, जब शादी कर ली उससे पहले तो माँ बाप की बच्ची खिदमत कर सकती थी, अब भी कर सकती है, लेकिन निकाह होने के बाद बच्ची का हक जो है शोहर है, खामिन जो है, आप उसकी इजाजत के बगैर अपनी माँ बाप के घर भी जाना उसके इख्तियार में नहीं, शरीयत ने रखा है। वो कहे ये लड़ाई और झगड़े हो रहे हैं क्यों? मेरे नबी को नबी के सीरत और दीन को हमने छोड़ दिया, वरना कभी लड़ाई नहीं हो, कभी झगड़ा नहीं हो, कभी आपस में इख्तिलाफ नहीं हो। अगर अब भी नबी की सीरत को अपना लेंगे तो कामयाब हो जाएंगे। गौर से सुने। तो उस बच्ची ने कहा भाई साहब तुम आए अच्छी बात है, मगर मेरे शौहर बाहर गए मजदूरी पे, वो घर में जब तक नहीं आएंगे इजाजत के बगैर मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती, इसलिए कि तुम हमारे गांव के जरूर हो मगर हमारे भाई नहीं हो, बगैर गैर महरम के साथ मैं नहीं जा सकती। शरीयत का मसला बताया। उधर बाप की मौत का खौफ, अपनी जहालत, लोग ताने देंगे कि बेटी की देखने नहीं आई, वो आदमी वापस चला गया, हम घर वालों को समाचार पहुंचाया कि हमने तो सुना दिया कि मगर हमारे साथ आपकी बच्ची नहीं चली। ठीक है, रात को उसका शोर आया, आने के बाद उसने कहा मेरे वालिद की तबीयत, बाप की तबीयत अलील है, या तो उनका इंतकाल हो गया होगा या बस आखिरी स्टेज पे है। तो उसके दामाद की आंखों में आंसू आए। दामाद को ना, दामाद बेटा ही तो होता है, अगर नेक दामाद मिल जाए तो वो बेटा ही है, और अगर नेक नहीं है तो बच्चे की जिंदगी भी अजीरन है और उसके ससुर की जिंदगी भी अजीरन है। अल्लाह नेक दामाद अता फरमाए। तो सुने उस बच्चे ने क्या कहा दामाद ने कि अब तो चलो जल्दी चलें। ये निकले घर से, रास्ते में पहुंचे सुबह के वक्त जल्दी, तो मैयत सामने आ रही है, लाश सामने आ रही है। अब क्या हुआ साहब, गांव वाले, औरतें, आदमी उस बच्ची से सब नाराज हो गए और कहने लगे अपनी जबान में, ये तो नबा, अपन कहते हैं निबागी, कोरड़ी, ऐसे ऐसे जबान जुमले कहने लगे, बड़ी मनूस है, खराब है। बेचारी बच्ची आई, उसने कहा मेरा बाप है, मेरा वालिद है, मुझे चेहरा दिखा दो, मैं चेहरे की ज़ियारत तो कर लूं, आखिरी मिलाप हो जाए। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, तो कल आई नहीं, आज किस लिए आई है?
हम नहीं दिखाएंगे। बच्ची बेचारी रोती हुई बिलखती हुई, अरे सेठ था उसको सेठ रहने दो, बिलख रही थी लेकिन नहीं दिखाया। उसने अपना ये बच्चियां जैसे ओढ़ के बैठी बुर्का, वो अपने चेहरे को छुपा करके घर जाती है। वहां औरतें रो रही थी, औरतों ने भी उसको करीब नहीं बिठाया, न मां ने करीब किया न बहन ने करीब किया। कहा तू तो दूर रह, कल जब बाप की तबीयत अलील थी तब तो तू करीब आई नहीं और अब आई है। बेचारी रोती रही, एक साइड में बैठी रही। अचानक रात हो जाती है, बस थोड़ी देर में रात हो गई। औरतें भी सो गई, आदमी भी, उस बस्ती की सब सो गए। रात को सोए तो सारे लोगों के ख्वाब में वो शख्स आया जो नमाजी नहीं था, बड़ी इबादत तो उसके पास नहीं थी, लेकिन उसने अपनी बच्ची को दीन पढ़ाया था। कहना सुभान अल्लाह। बच्ची को कुरान पढ़ाया था, मेरे मुस्तफा का दीन पढ़ाया था। उस बच्ची ने शरीयत की पाबंदी की। सारे लोग देखते कि वो खुदा का बंदा जिसको दफन करके आए थे, वो खुदा का बंदा जन्नत में टहल रहा, जिसको हमारे भाई क्या कहते हैं, नरक और सरक है, वो सड़क में टहल रहा, जन्नत में बिल्कुल घूम रहा है। नीचे नहर जारी है, ऊपर खजूर के तने हैं, अंगूर लगे हुए हैं, बेहतरीन गिजा है, जो जी आए वो खाए। उससे पूछा, अरे खुदा के बंदे तुझे जन्नत कहां से मिली? कहा मुझे इबादत तो नहीं थी, लेकिन एक मेरी लाडली को कुरान पढ़ाया था, उसने शरीयत मुस्तफा की इतनी पाबंदी की कि वो गैर महरम के साथ अपने घर से नहीं चली, उसने अपने शौहर की फर्मा बरदारी की, और उसके बाद रात को बैठे बैठे कुरान की आयतें पढ़ी। अल्लाह ने मुझे इतना रहम फरमाया कि उस कुरान की बरकत से मुस्तफा के दीन की आबियारी के लिए उसके सदके मुझे रब ने जन्नत दे दी। मेरे भाइयों, जब देखो यही बातें कहनी है, और अगर मैं बड़क रफ्तारी के साथ दूसरी बातें कहूं, कोई मकसद नहीं। मेरे नबी ने फरमाया कि तुम आहिस्ता आहिस्ता पैगाम सुना दो कि नबी की उम्मती समझ ले। अब आपके दिल में बात बैठी होगी कि अब हमारी बच्ची अगर घर पे है तो मैं भी मदरसे में भेजूंगा, मैं भी पढ़ाऊंगा, मैं भी बच्चे को पढ़ाऊंगा। अब ये तो थी बच्ची की बात। अब वो बच्चा, वो अल्लाह के नबी करीमुल्लाह निकले थे कब्र के पास से, तो कब्र में अजाब हो रहा था, कीड़े बिच्छू नाग सब थे, और वो कब्र वाला कर रहा है, अल्लाह तू बचा, पानी दे दो। आग जल रही थी, रो रहा था। अल्लाह के नबी ने खुदा से पूछा, कलीमुल्लाह ने, ऐ रब्बे कदीम, ये अजाब क्यों हो रहा? क्या खुदा का बंदा जब पेशाब करता था इस्तिंजा नहीं करता था। ये बीमारी हमारी जमात में ऊंट की तरह बस पैंट पहनी हुई है, जहां बैठे न कोई शर्म, न कोई हया, न कोई तमीज, जिस तरीके से किया न इस्तिंजा और तारत की, कपड़े खराब, खुद खराब, सब कुछ नापाकी। अगर कतरा इस पे लगा तो हमारा मजहब ये कहता है उसकी चमड़ी को भी काटा जाएगा। अब कितने नौजवान मिलेंगे जो इस काम की गलती करते हैं? क्या ये खुदा का बंदा सब कुछ जानते हुए भी गलतियां करता था, इसलिए इसको अजाब हो रहा? अच्छा, और क्या? और बेनमाजी था, वालिदैन का अदब नहीं करता था, मस्जिद कभी नहीं जाता था, उलमा इकराम के पास नहीं बैठता था, दीन इसने नहीं पढ़ा, ये गाफिल शिर्क को कुफ्र करता रहा। अल्लाह अकबर। तो फिर थोड़ी देर में वापस पलटे तो क्या देखते कि वही शख्स जन्नत में टहल रहा। कह दो सुभान अल्लाह। बस इंशाअल्लाह अब लंगर खिलाएंगे, घबराए नहीं, उठेंगे नहीं, बस थोड़ी देर 10 मिनट में बस अपना बयान मुकम्मल कर लूंगा। घबराए नहीं, उलमा इकराम साथ दे रहे हैं। देखो मैं नजराना नहीं मांग रहा हूँ, थोड़ा टाइम मांग रहा हूँ, और मैं पॉइंट की बातें अर्ज करके और रुखसत हो जाऊंगा। और दुआएं हम सब मिलकर के आप मुझे करेंगे, हम उलमा इकराम को हम आपको करेंगे, आप आबाद रहेंगे, शाद रहेंगे। अरे आपको तो सुनना ही है, दाद तो मेरे उन भाइयों को दो जो अपना ये सुरीला पटका बांध करके
आंसू बन करके मेरे नबी का जिक्र सुन रहे हैं। हकीकत में है मुबारकबादी के लायक है। अल्लाह से देखो, अगर रब राजी हो जाए तो बेड़ा पार है, रब राजी हो जाए तो बेड़ा पार है। ये खुदा ने तौफीक दी, जभी तो इस पिंडाल में आए हैं। खुदा जब कर्म करता, अल्लाह के नबी मूसा कलीमुल्लाह वापस आए तो कब्र में जो बंदा नरक में था वो सरग में, दोज़ख में था वो जन्नत में टहल रहा। पूछा ये क्या हुआ? कहा कि गुनहगार था मगर माँ के पेट में एक बच्चा पैदा हुआ इसके। जब ये गुजरा था तो इसकी माँ पेट से थी, चंद महीने के बाद बच्चा पैदा हुआ। अब चलने फिरने बोलने पढ़ने के लायक हुआ तो इस बच्चे को माँ ने मदरसे में छोड़ा। हमारे कारी अनवर साहब, कारी याकूब साहब जैसे मुजाहिद ने इनको पढ़ाना शुरू किया। जब उसने दीन की तालीम पढ़नी शुरू की, पढ़ बेटा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, उसने रब का कलाम पढ़ा, रब की रहमत जोश में आई। का ये बेटा उस बाप का है जो अज़ाब में मुब्तला है और ये जमीन पे रह करके करता है। रब रहमान है, रब रहीम है, रब करीम है, रब सत्तार है, रब गफ्फार है, रब कय्यूम है, रब कुद्दूस है, रब रहमान है। रहमत वाले रब को याद कर रहा है तो मेरी रहमत ने कहा इसे बख्श दो, जन्नत में भेज दो। सुभान अल्लाह। ये तालीम कुरान की है? इंशाअल्लाह घर घर में अगर फैल जाए तो हम जन्नत में चले जाएंगे, हमारी जिंदगी जन्नती बन जाएगी और हम कामयाब हो जाएंगे। इसलिए मेरे दीनी भाइयों, हमारे जिस नबी के अपन दीवाने हैं उस नबी की शान को क्या बयान करें, उनका क्या जिक्र करें। पूरी जिंदगी हम बयान करते करते थक सकते हैं मगर मेरे नबी का जिक्र कभी मुकम्मल नहीं होगा। मेरे जिस मुर्शिद बरहक का हम जिक्र सुन रहे हैं, उस आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम का जिक्र पाक सुन रहे हैं। सुने उस नबी पाक के जिक्र को। मेरे नबी को खुदा ने आम नबियों की तरह नहीं भेजा। सुने, मेरे नबी पाक ने खुद ने फरमाया कि मुझे रब ने रोब वाला नबी बना करके भेजा। जिधर जाते थे मेरे नबी का दबदबा इतना रहता था कि सामने दुश्मन भी आता उसका दिल मोम की तरफ पिघल जाता था। हाय हाय, जिसके दिल में ये होता था कि हम इसको मार देंगे, माज़अल्लाह कत्ल कर देंगे। जब इमामुल अंबिया के सामने तशरीफ लाते थे तो गर्दन को झुका करके कहते थे पढ़ा दो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ऐसा मेरे नबी का अखलाक था। और सुने, मेरे नबी की शान का क्या जिक्र करें, उनका चर्चे क्या करें। मेरे नबी ने इस आप मेरे नबी की उम्मती हैं और उम्मती होने पे फख्र करें, हर्ष करें। अरे सारे नबी आए, उनकी उम्मतें आई, लेकिन उनके लिए मखसूस जगह रहती थी कि नमाज आप इस एक जगह पढ़ेंगे। लेकिन कुर्बान जाए इमामुल अंबिया की उम्मतियों, सारी रूए जमीन को अगर मस्जिद करार दिया है कि अगर फजर का नमाज का वक्त अगर बेखोड़ाई में हो जाए तो फजर या पढ़ लेना, और अगर जोर का वक्त अगर जेतासर में हो जाए हेतासर में तो जोर या पढ़ लेना। पूरे रूए जमीन इस मेरी उम्मत के लिए मस्जिद ही मस्जिद है। मगर नमाज को कज़ा मत कर लेना, इस चादर को बिछा लेना, किसी भी कोने में खड़े हो जाओगे, सर झुका दोगे, तुम्हारा सजदा अल्लाह कबूल फरमा लेगा। ये दो खूबी अभी और सुने। इतना ही नहीं, मेरे नबी और नबियों की शान ये नहीं थी, लेकिन इमामुल अंबिया की शान ये है कि सब आए किसी एक कौम के लिए, लेकिन मेरे नबी सारे जहान के लिए रहमत बनकर। मूसा आए तो किसी एक कौम के लिए, ईसा आए तो किसी एक कौम के लिए, हजरत हारून अलैहिस्सलाम आए किसी एक कौम के लिए, लेकिन जब हजरत आमना के लाल आए तो सारे जहान के लिए रहमत बन करके आए। उस नबी की हम उम्मती हैं। ये तीसरी मेरे नबी की शान। और चौथी ये है कि हम कब्र में गुनहगार जाएंगे, फिर गुनाहों का अंबार होगा, नफसी नफसी का आलम होगा। तो मेरे इमामुल अंबिया ने फरमाया कि सबसे पहले कब्र मेरी खुलेगी। सुभान अल्लाह। और मेरा रब मुझे इख्तियार देगा कि ऐ आमना के लाल, तू
تم دعائیں کیا کرتے تھے، اب مانگو کیا مانگتے ہو؟ تو میں یہ مانگوں گا مولا شفاعت کا ہتھیار دیا جائے۔ میری گنہگار امت اس در پہ کھڑی ہے اور دوزخ کے کنارے پہ کھڑے ہوں گے نبی کی امتی، اور دیکھتے اور تکتے ہوں گے تو رسول پاک فرمائیں گے انا لہا انا لہا، ادھر چلے آؤ، شفا دینے والے، سفارش کرنے والے، بخشوانے والے آقا کھڑے ہیں۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، اور میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے۔ اے ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت شاہ امام محمد رضا خود کو عاجزی کا طاقت سمجھ کر کے یہ کہتے ہیں اے آقا میرے ساتھ چلو اور مجھے قبر میں داخل کر دو، اس لیے کہ فرشتے کھڑے ہیں، آپ کا یہ غلام اس قبر میں جا رہا ہے۔ تو میرے آقا کے تصور میں وہ اعلیٰ حضرت عشق کے بھرے انداز میں یوں کہتے ہیں میں مجرم ہوں آقا، ہائے ہائے میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے۔ اللہ کے نبی ساتھ میں چلیں گے اور عشق والے، ناطے نکلے والے، نبی کا ادب سکھانے والے اعلیٰ حضرت دولہ بن کر کے میرے نبی کے ساتھ جنت میں چلے جائیں گے، میرے نبی کے صدقے سے جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ عشق ہی ہے سب ایمان کی جان، پڑھنا کمال نہیں عمل کرنا کمال ہے۔ اسی لیے تو شاہ عبد اللطیف بھٹائی علیہ رحمہ نے فرمایا پڑیا کیا کین توڑی پڑی چین، بنا حب حبیب جے کین مرنن کین، جن جو اللہ پہ یقین سے ان پر عالم کیا۔ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں اللہ علماء کرام کو ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ پڑھیں اور اس کے بعد کریں۔ بس آخری بات سن لیں، ٹائم مکمل ہو رہا ہے، بس 5 منٹ بچ گئے، سن لیں 5 منٹ میں سب کچھ پورا کر لوں گا انشاءاللہ۔ یہ جتنے ہی بیٹھے ہیں نا، یہ عالم ہے، کوئی قاری ہے، کوئی حافظ ہے، آپ ادب کرتے ہیں، اللہ آپ کے ادب کو قبول فرمائے۔ اور میں نے سنا ہے کہ یہاں میں نے کہا یہ کیا قاری صاحب کہ یہاں کے لوگ فورن جاتے ہیں، بہت جاتے ہیں باہر، اور ایسی شعلے لے کے آتے ہیں اور اچھی محنت کرتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، اپنے والدین بچوں کی پرورش کرتے ہیں۔ مگر بھائیوں سے میں کہہ رہا ہوں بھلے باہر جاؤ لیکن اپنے بچوں کا خیال رکھنا، اپنے بچوں کا خیال رکھنا۔ آج کے اس دور میں کوئی مزدوری کی کمی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، آپ جائیے، لیکن جانے سے پہلے اپنے بچوں کی تعلیم کا خیال، اپنے ماں باپ کی بزرگی کا خیال، ان ساری چیزوں کا خیال رکھیں، جائیں پھر جلدی واپس بھی لوٹ آئے۔ کیا حال ہے میرے ماں باپ کا، کیا حال ہے میری بیوی کا، کیا حال ہے میری بچی کا، کیا حال ہے میرے بچوں کا، کیا حال ہے میرے دادا جان کا۔ آپ ادھر رہتے ہیں، ادھر انتقال ہو جاتے ہیں، کبھی ان کی قبر میں ساتھ میں جانے کا موقع بھی نصیب نہیں ہوتا ہے۔ تو ان باتوں کا پورا خیال رکھا کرے تو انشاءاللہ تعالی کامیاب رہیں گے، کامران رہیں گے، اور عمل کریں گے تو انشاءاللہ عزت ملتی رہے گی۔ 1 منٹ پورا ہو گیا، 4 منٹ بچے ہیں، سن لیں۔ دھوپ تیز ہے اور نماز بھی پڑھنی ہے، انشاءاللہ تعالی نماز بھی پڑھنی ہے، اور بھی بہت سارے کام ہیں۔ اب میں بات لنگر بھی کھانا ہے، ادھر لنگر رکھا ہے، آپ گھبرائیں مت، ہم بھی آپ کے ساتھ میں، ابھی سب کو کھانا ہی کھانا ہے۔ اور انشاءاللہ میں وعدہ دلاتا ہوں کہ بھائیوں آپ نماز پڑھیں، اور اپن پیر پاگالوں کی مرید ہیں، میرے مرشد نے غور سے فرمایا، چاہے جیلانی بادشاہ سب نے یہ حکم دیا کہ اگر جھگڑنے والا سامنے آئے تو تم راستہ دوسرا اختیار کر لینا، جھگڑنا مت، لڑنا مت، محبت سے گلے لگا لینا، وہ گالی دے تم چپ رہ جانا، ایک دن وہ شرمندہ ہو جائے گا، چاہے کوئی بھی ہو، اپنا ہو چاہے دشمن ہو، وہ کہے گا میں نے تو گالی دی تھی اور یہ چپ رہ گیا، اس کا دل نرم ہو جائے گا، وہ خدا کے معافی مانگے گا، اے بھائی میں نے گالی دی تھی تم چپ رہ گئے، کہ یہی میرا دین ہے، یہی میرے نبی کی تعلیم ہے، ایک نہ ایک دن اس کی عقل ٹھکانے آئے گی۔ اور صبر کرنے والوں کی جیت ہے، صبر کرنے والوں کی ہمیشہ جیت ہے۔ اس لیے پیارے دینی بھائیوں، یہ علماء کرام ان کی قدر کریں، بچوں کو دین پڑھیں۔ میں نہ جانے کون سے ذکر خیر آخر میں بتانا چاہ رہا تھا، درود پاک پر اللہم صلی علی
सैयदना व मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातम व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। एक तो आप नमाज की पाबंदी करेंगे, जिक्र रसूल करेंगे, मुर्शिद की बातों पे अमल करेंगे, जिस पीर के मुरीद हैं उसी के रहेंगे, बदलने की जरूरत नहीं। जिसने पीर बदला उसने समझो अपना वालिद बदला, बाप बदला नहीं। वो कहते जिसकी खावे बाजरी उसकी बजावे हाजरी। आए हाय, अरे ये कुत्ता होता ना, कुत्ता जो टुकड़ा डालता उसके दर पे यूं बैठा रहता, और अगर कोई बाहर का आ जाए तो वो भौंकता है, वो काटने के लिए नहीं, वो घर वाले को सुजाग कर रहा है, अरे जाग जा ये चोर आया है या दूसरा आया है, तो खबरदार हो जाता है और उसको बिल्कुल होशियार कर देता है। हम किसी के मंगते हैं, हम किसी के दर के कुत्ते हैं, हमें किसी के दर के गुलाम हैं, उसके दर पे बिके रहे, इंशाअल्लाह बेड़ा पार है। यक दर गीर मोहकम बगीर, एक दर को पकड़े हैं इंशाअल्लाह हमारे मुर्शिद हमारे साथ में। अगरचे सिंध में है, अगरचे हिंद में है, अगरचे बगदाद के शहंशाह जीलानी बादशाह बगदाद में सो रहे हैं, लेकिन ईमान ये कहता है मुरीद के साथ में। मदीने वाले मदीने में हैं, मगर आज जिक्र कहता सर का सुन रहे, इसलिए कि वो जिंदा है। इसलिए मैं यही अर्ज करना चाहता हूँ, बस वक्त मुकम्मल हुआ, जो बातें मैंने अर्ज की इस पे अमल करेंगे, फिर जिंदगी रही तो इंशाअल्लाह बताया जाएगा। मेरे इन उलमा इकराम का अदब करें, बस यही आखिरी बात। बीमारी क्या मुल्ला, इधर पत्थर तो मार देना मगर ये जुमला मत कहना, तो क्या कहेंगे कारी साहब, मौलाना साहब। मेरे नबी के दरबार में साहबी आया, उसने कहा सबसे अच्छा आदमी कौन है? आका ने फरमाया जिसका ये अखलाक बोल लेना अच्छा, जिसका बोल अच्छा वो सबसे अच्छा। उसने फिर दूसरी बार पूछा कि सबसे अच्छा कौन? वो अपने कहते हैं प्रेम बोली है, जिसकी बोली अच्छी है मेरे आका ने कहा वो सबसे अच्छा। उसने तीसरी बार फिर पूछा कि आका सबसे अच्छा कौन है? क्या जिसका अखलाक अच्छा, बोली अच्छी, मिठास है जिसकी जबान पर, आए है वो सबसे अच्छा, वो कामयाब है, वो जीत जाएगा। तो इस ओछी हरकत को आग लगा दो। मुल्ला जी, मौलवी साहब, मौलाना साहब, कारी साहब, हमारे पेश इमाम, ये दीन के वारिस हैं। अगर इनकी कदर करोगे तो तुम्हें दुनिया में भी इज्जत मिलेगी, आखिरत में भी मिलेगी। आपने देखा नहीं, हमारे इन गैर भाइयों से सीखो। तुम अभी पीछे हो, ये अपना गुरु होता है, पंडित होता है, कोई इनका देवता होता है, उनकी कितनी इज्जत करते हो। महाराज को ऊपर बिठाओ और फिर खाना पता है, एक उसको क्या बोलते हैं कारी साहब, वो ऊपर एक रखते हैं, उसके ऊपर खाना रखते हैं, बाजोठा। भाई ये क्या है कि ये हमारे गुरु जी है, इसके ऊपर रख करके इनको खाना खिलाया जाए। तो तुम्हारे गुरु जी ये सब है? तरीका अलग अलग है, तो पैदा करने वाली जात तो एक ही है, खुदा तो सिर्फ सबका एक है। अब झगड़ाने वाले, लड़ाने वाले सारे थोड़ी है, कोई एक होगा अपने वालों से सुगला आदमी, कोई एक उनमें से भी होगा, सारे नहीं। इसलिए अगर दो झगड़ रहे हो हमारे हिंदू भाई मुस्लिम भाई, तो तुम दो आगे बढ़ के पकड़ लेना कि भाई अपने बाप दादाओं की मोहब्बत थी, अपने एक खेत में रहते थे, तुम्हारे बुजुर्ग का कोई डेथ होती थी, इंतकाल होता था, हम 40 दिन तक तुम्हारी वो क्या कहते हैं, जब तक वो पाकड़ा मुकम्मल नहीं होता था बैठे रहते थे, हैं? ये मोहब्बत थी, उस मोहब्बत को अभी भी जगा के रखो, तो इंशाअल्लाह हमारी जिंदगी आराम से गुजरेगी। अल्लाह ताला के दरबार में मैं दुआ करता हूँ, मौला जो भी जिक्र हुआ अल्लाह इसको कबूल फरमा। हमारे मौलाना साहिबान ने जो खिदमत की, मेहनत की, इस जलसे को कमेटी वालों ने, सरपंच साहिबान ने, जिसने भी मुनाकिद किया, अल्लाह इसको अपने दरबार में कबूल फरमाए। जीलानी बादशाह के सदके, पागैरा पीर के सदके अल्लाह बेड़ा पार फरमाए। आमीन। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।